अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज डिस्कस करेंगे हुकूमत की गुज़िश्ता एक साला कारकर्दगी जो मौजूदा हुकूमत ने खुद जारी की है। जी हाँ, नेशनल अकाउंट्स कमेटी ने एदाद व शुमार दिए हैं कि पाकिस्तानी मईशत जो गुज़िश्ता साल 6.1% के हिसाब से तरक्की कर रही थी, वो रवां साल बमुश्किल 0.3% के हिसाब से तरक्की करेगी। कहां 6.1% और कहां 0.3%। इस बड़े जवाल की वजह आप सबको पता है। अब ये फिगर्स भी माहिरीन के नजदीक असल फिगर्स नहीं है, क्योंकि इन फिगर्स के ऊपर इत्तफाक नहीं हो रहा था। पाकिस्तान ने रवां साल तरक्की नहीं की, बल्कि जीडीपी नेगेटिव में गई है। मशहूर इकोनॉमिस्ट डॉक्टर हफीज पाशा ने तो कहा है कि हमने रवां साल -3% जीडीपी के अंदर खसारा देखा है। 4 मरतबा नेशनल अकाउंट्स कमेटी की एक हफ्ते में मीटिंग हुई है, ऐसा कभी नहीं होता। और बिलाखिर बड़ी मुश्किल से इन्फ्लुएंस के बाद 0.3% की तरक्की दिखाई गई है। अब ज़राअत की बात करें तो 1.55% तरक्की हुई है। सनत के अंदर टारगेट तो था 7.5% का, सनत -2.9% पे गई है। यानी कि सनतें किस बड़ी मिकदार में बंद हुई हैं, ये हुकूमत के अपने ज़राए ने तस्दीक कर दी है। फिर सर्विसेज सेक्टर की तरक्की की जो एस्टिमेशन थी वो 4% थी, वो घटकर 0.8% रही है। ये मौज़ना मौजूदा हुकूमत के अपने इदारे पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स, नेशनल अकाउंट्स कमेटी और दीगर तमाम सरकारी उम्माल के हैं। हम इनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं। ऐसे वो लोग जो हम पे शुबहात का इजहार करते रहते हैं या वेरीफाई करना चाहते हैं, आपका हक बनता है, तो उन लिंक्स पर जाकर खुद देख लें। इसके बाद बात करें पाकिस्तान की जीडीपी के साइज की, तो गुज़िश्ता साल पाकिस्तान का जीडीपी 375 अरब डॉलर्स का था। इस साल ये घटकर 341 अरब डॉलर्स का हो जाएगा। फिगर्स कंक्लूड होंगे जून 30 को। तो 34 अरब डॉलर्स हमने मुल्क की पैदावार में घटा दिए। हालांकि इस साल के जो एस्टिमेट्स थे वो ये थे कि हमने 6% इस साल भी ग्रो करना था, अगर गुज़िश्ता हुकूमत की पॉलिसीज जारी रहती तो। उस सूरत में हमारा जीडीपी 375 अरब डॉलर से बढ़कर 410-415 अरब डॉलर्स पे जाना था, और हमने तारीख में पहली मर्तबा 400 अरब डॉलर का जीडीपी का बेंचमार्क अबूर करना था। याद रहे, पाकिस्तान का जीडीपी जो है ये डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी के ऊपर कैलकुलेट किया जाता है। हमारे यहाँ इकोनॉमी का आधा हिस्सा अनडॉक्यूमेंटेड है, उसको जीडीपी में शामिल नहीं किया जाता। अगर उसको भी हम शामिल कर लें तो हमारी जीडीपी बासानी 700 से 800 अरब डॉलर्स की हो सकती है। लेकिन चूंकि वो ब्लैक मनी है या अनडॉक्यूमेंटेड पैसा है, ऐसे लोग जो टैक्स नहीं देते, अपना सोर्स ऑफ इनकम नहीं बताते, तो उनको फिर रियासत अपने खाते में कैलकुलेट भी नहीं करती। अब इस तमाम नुकसान का हर शख्स को क्या फ़र्क पड़ा है, वो आसान अल्फाज में बता देता हूँ। पिछले साल तक हर पाकिस्तानी की औसत आमदन 1766 डॉलर्स थी, जो इस साल घटकर 1568 डॉलर्स हो गई है। यानी 200 डॉलर्स तकरीबन हर शख्स की आमदन में कमी वाक़ई हुई है। हर शख्स ने इस साल 56,000 रुपये कम कमाए हैं। इसको आप 12 महीनों पे तकसीम कर लें तो आप आसानी समझ सकते हैं कि 4,500-5 हज़ार रुपये हर महीने हर पाकिस्तानी की आमदन में कम आए हैं। जबकि दूसरी तरफ हमारे यहाँ महंगाई पाकिस्तानी तारीख की बुलंद तरीन सतह पे है। ये फिगर्स भी मौजूदा हुकूमत के हैं। 36.5% महंगाई गुज़िश्ता हमारे रिकॉर्ड की गई है। हालांकि माहिरीन का ये कहना है कि महंगाई की शरह 45 से 50% है, लेकिन हर हुकूमत की तरह मौजूदा हुकूमत भी इस मामले में फिगर्स को थोड़ा बहुत मैनिपुलेट करके 36.5% दिखा रही है। अब आपको बताते चले कि हुकूमत का कहना है कि पिछले साल सैलाब आई, उसकी वजह से इकोनॉमी में डेंट पड़ा, बिल्कुल पड़ा, लेकिन उसका एक फायदा भी हुआ है। क्या? गंदम की फसल बम्पर हुई है। पाकिस्तानी तारीख में पहली मर्तबा
27.5 کروڑ ٹن گندم پیدا ہوئی ہے الحمدللہ۔ پھر اسی طرح گنے کی فصل میں بھی 2.8% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ مکئی کی فصل 6.9% زیادہ ہوئی ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ جب سیلاب آتا ہے تو ایک دفعہ تو سب کچھ بہا کر لے جاتا ہے، لیکن اپنے ساتھ وہ زرخیز مٹی لاتا ہے پہاڑوں کی۔ وہ جہاں جہاں سے گزرتا ہے وہاں ایک لیئر چھوڑ جاتا ہے زرخیز مٹی کی، تو اگلے 4-5 سال اس زمین کے اندر بہت اچھی فصل ہوتی ہے۔ یہ اللہ کا نظام ہے۔ ایسے لوگ جو کچے کے علاقے میں رہتے ہیں یا ایسے علاقوں میں جہاں پر سیلاب چند سالوں بعد آتا ہے، وہ میری بات کو ویریفائی کر سکتے ہوں گے، کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، میں اس کو پن بھی کر دوں گا۔ تو جن جن علاقوں سے سیلاب گزر گیا، پانی اتر گیا، وہاں جب گندم کاشت کی گئی تو اس کی بمپر کراپ آئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس سال پاکستان میں ماشاءاللہ تاریخ کی سب سے زیادہ گندم پیدا ہوئی ہے۔ لیکن چونکہ گندم کی پیداواری لاگت بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے گندم ہمیں مہنگی مل رہی ہے۔ 2 فصلوں میں ہمیں اس دفعہ نقصان ضرور ہوا ہے۔ کپاس 41% کم ہوئی ہے سیلاب کی وجہ سے، اور چاول 21.5% کم پیدا ہوا ہے۔ جس چیز کو سب سے زیادہ ہٹ پڑی ہے وہ ہے لارج سکیل مینوفیکچرنگ، ٹیکسٹائل، گاڑیاں، فرنیچر، اس طرح کی جو بڑی ٹیکسٹائل، اس طرح کی جو بڑی انڈسٹریز ہیں، ان تمام کے اندر تقریباً 8% -8% کی کمی دیکھی گئی ہے۔ ہم نے کہاں 7.5% ترقی کرنی تھی اس سال، ہم -8% پہ جا چکے ہیں۔ تو ہم اپنے رچ پاکستان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ ہمارے ہمسائے بنگلہ دیش، انڈیا دھڑا دھڑ ترقی کر رہے ہیں، اور ہم ہیں کہ ترقی معکوس کر رہے ہیں، نیچے کی جانب گامزن ہے۔ پاکستان نے ڈیفالٹ نہیں کیا الحمدللہ، لیکن ہم ڈیفالٹ نہ کر کے بھی سری لنکا سے زیادہ تیزی سے کرنسی گرا چکے ہیں۔ اس 1 سال کے دوران پاکستانی کرنسی میں تقریباً 105 سے 110 روپے انٹر بینک کے اندر کمی آئی ہے۔ ابھی اوپن مارکیٹ میں چلے جائیں تو کم از کم 150 روپے کی کمی آ چکی ہے پاکستانی روپے میں۔ اتنی تو سری لنکا کے اندر ڈیفالٹ ہونے کے بعد نہیں آئی تھی، اور جب سے سری لنکا IMF کے ساتھ اٹیچ ہوا ہے، اس کا روپیہ جو ہے مسلسل تگڑا ہوتا جا رہا ہے، اور ہمارے ہاں سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے روپیہ مسلسل کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ ملک میں ہنڈی حوالے کا بزنس فروغ پا رہا ہے، ایکسپورٹرز اپنی رقم پاکستان نہیں لے کے آتے، حکومت کو مقدمات سے، لاگت بازی سے فرصت نہیں ہے، تو ریفارمز کیسے ہوں گی؟ ان حالات میں اللہ سے دعا کی جا سکتی ہے کہ جس پاکستان کے پاس پچھلے سال انہی دنوں میں $10 ارب سے زائد کے ذخائر تھے، وہ گھٹ کر $4.2 ارب رہ گئے ہیں۔ اتنی کم پیسوں کے ساتھ ہم 1 مہینے کی امپورٹس بمشکل کر سکتے ہیں، حالانکہ کم از کم کسی ملک کے پاس 3 مہینے کے امپورٹس جتنے پیسے ہونے چاہیے۔ ہمارے پاس کم از کم 12 سے 13 ارب ڈالرز ہر وقت ہونے چاہیے ہمیں ڈیفالٹ سے بچنے کے لیے۔ اللہ سے دعا گو ہے کہ ہمارے ملک پر رحم کھائے، یہ مشکلات حل ہوں اور ہم کچھ سکھ کا سانس لیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔